नाज़रीन, क्या ये बिलावल सिंध का मालिक है या फिर सिंध के रहने वालों की किस्मत का मालिक है जो इस तरह से हुक्म दे रहा है? बिलावल भुट्टो जरदारी कराची की ताजर बरादरी के एजाज में दिए गए जोहराने से खिताब कर रहे थे। बिलावल को लगता है ज्यादा ही कोई डांट पड़ गई है और ताजरों से खिताब में वो इसलिए उन पर रोब डाल रहा है। एक भारतीय फिल्म थी सड़क, जिसमें एक हेजड़ा महारानी था। वो भी बहुत ही कोई जालिम किस्म का किरदार था, इंसान को इंसान नहीं समझता था। आज बिलावल जिस तरह अपने आप को पड़ने वाली डांट का बदला लेता दिखाई दे रहा है, इससे वो किरदार याद आ गया है। इसमें और उस महारानी में सिर्फ रंग का फर्क है। एक ताजर की शिकायत ने पूरी पीपी को तत्ते तवे पर बिठा दिया है। ताजर समझदार हो गए हैं, उनको पता चल चुका है कि तुम लोगों के पीछे भी किसका हाथ है, इसलिए अब वो डायरेक्ट मुक्तदरा से राब्ता करते हैं और तुम लोगों को थर्ड पार्टी के तौर पर नहीं लाते और पैसे बचाते हैं। जब उनको पता है कि आपका अब्बू आजकल कौन है, वो उसको ही बताएंगे। कोई बात नहीं, जिसको ये लोग चुगली करते हैं वो भी कोई और नहीं, आपका नया बाप है, इसलिए पास कर या बर्दाश्त कर। सूबा सिंध पीपल्स पार्टी वालों के बाप का नहीं, पाकिस्तान की अवाम का सूबा है। मगर बिलावल ने खुद को सूबे का नाखुदा समझ लिया है। बिलावल भुट्टो ने ताजरों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अगर कोई शिकायत है तो मुझसे करें, कहीं और जाकर चुगली करने की जरूरत नहीं है। यही बिलावल था जिसने मरियम को खुश करने के लिए मुराद अली शाह को नाराज किया था कि हमें सिंध में मरियम चाहिए। अब वही बिलावल मुराद अली शाह के खिलाफ शिकायत पे तड़प रहा है और अपने वजीर आला का दिफा कर रहा है। कहा कि कोई आपको चीफ मिनिस्टर से शिकायत है, कोई आपको ब्यूरोक्रेसी से शिकायत है, कोई आपको किसी वजीर से शिकायत है, आप मुझसे बात कर लें, कहीं और चुगली करने की कोई जरूरत नहीं है। जो ऑफिसर रिश्वत मांगता है उसका नाम सामने लाएं। मैंने कभी आपसे चंदा मांगा ना बत्ता मांगा, तो फिर मेरे नाम पर कोई और आपको ब्लैकमेल क्यों करे? आप नाम बताकर शिकायत सामने लाएं। बेटा बच्चे शरारत करते हैं तो उनके अब्बू से ही शिकायत लगाई जाती है, आप क्यों शिकायत से घबरा रहे हैं? आप और अब्बू अलग अलग तो नहीं है, फिर ताजर आपसे शिकायत क्यों करें? ताकि आप अपने गुंडे राज के काले उसूलों के मुताबिक उनको गायब कर सकें या उस ताजर से माफी का पैगाम बनवाया जा सके। क्या हुआ बिलावल, आज आप मरियम सफदर की तारीफ नहीं करेंगे क्या? क्या आज ताजरों को शाबाश नहीं देंगे कि वो मुराद अली शाह की बैड गवर्नेंस के खिलाफ शिकायत लगाने गए? आज आप ताजरों और साथ ही हुकूमत से नाराज नजर आते हैं। वीडियो क्लिप मुलाहजा फरमाएं। कोई आपका चीफ मिनिस्टर साहब से शिकायत है, कोई आपका किसी और वजीर से शिकायत है, कोई ब्यूरोक्रेसी से शिकायत है, तो मुझसे कर लें। जिम्मेदारी इस सूबा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, कहीं और जाना और चुगली करना की कोई जरूरत नहीं है। अब सबसे पहले मैं आपको बिलावल जरदारी 2008 से सिंध में तीसरी मरतबा बरसरे इक्तिदार आकर पीपल्स पार्टी की जरदारी माफिया भुट्टो के नाम पर कराची के शहरों के साथ जो गुंडागर्दी और वडेरा गर्दी कारी है उसे अहले कराची बखूबी जानते हैं। उन्हें सब याद है कि किस तरह पीपल्स अमन कमेटी के नाम पर लियारी गैंग्स के जरिए कराची के ताजरों से बत्ता लिया जाता था, उन्हें अगवा करके तावान वसूल किया जाता था, बत्ता देने से इनकार करने वालों को दिन दिहाड़े कत्ल किया जाता था। बत्ता देने से इनकार पर शेरशाह कबाड़ी मार्केट पर हमला करके किस तरह मासूम दुकानदारों को सपाकी से कत्ल किया गया। शेरशाह कबाड़ी मार्केट के ताजरों के कातिलों को पीपल्स पार्टी के वजीर दाखिला और जरदारी के दस्ते राज जुल्फिकार मिर्जा ने किस तरह थाने से खुद छुड़वाया। बिलावल हाउस के अतराफ के तमाम बंगलों को लियारी गैंगवार के दहशत गर्दों के जरिए फायरिंग करके और कत्ल की धमकियां देकर मकीनों से किस तरह खाली कराया गया और औने पौने दाम लेकर वो बंगले फरियाल तालपुर के हवाले करने पर मजबूर किया गया। किस तरह जरदारी हुकूमत ने गैंगवार के दहशत गर्दों की खुली सरपरस्ती की और उन्हें फरिश्ता बनाकर सिंध असेंबली में पहुंचाया। बिलावल जरदारी कराची के ताजर ही नहीं बल्कि तमाम शहरी अच्छी तरह जानते हैं कि आज जरदारी माफिया सिस्टम के नाम पर पूरे सिंध खसूसन कराची के तमाम बिल्डर्स और आम शहरियों से महाना अरबों रुपए का बत्ता वसूल कारी है। कराची में तमाम बल्दियाती इदारों, बिल्डिंग कंट्रोल समेत तमाम सूबाई महकमों और वजारतों में सिस्टम के नाम पर खुलेआम जो बत्ताखोरी जारी है वो तारीख में कभी सुनने में नहीं आई। हमारे पास कहने के लिए इतना ही है कि शर्म इनको मगर नहीं आती। ये ताजर बरादरी ही थी जो हर बार मुस्लिम लीग को सपोर्ट करती थी। वो ताजर भी अब इनको जोलियां उठा उठा कर बददुआएं दे रहे हैं और अब सिंध के ताजर भी शायद होश में आने लगे हैं। उन्होंने बड़ी सरकार से शिकायत करके बिल्लों की दुखती रग पर हाथ रख दिया है। इन्हें ये हरगिज मंजूर नहीं कि कोई इनके बड़ों से इनकी शिकायत लगाए, मगर शिकायत जिसने लगाई है वो सच ही लगाई होगी। इन दोनों पार्टियों ने अगर गरीबों से हमदर्दी का दावा करना ही है तो फिर राइमंड और बिलावल हाउस पर अपना कब्जा खत्म करना होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी ही हिमायत याफ्ता हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि वजीर आजम और वुज़रा कहते हैं कि लोड शेडिंग खत्म
کر دی جو کہ غلط ہے۔ ان کا یہ بیان اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ حکومت دعویٰ کرتی ہے کہ ملک میں لوڈ شیڈنگ یعنی بجلی کی بندش کا مسئلہ حل ہو گیا ہے، مگر حقیقت میں یہ دعویٰ حقیقت سے ہم مانگ نہیں ہے۔ حکومت کے دعووں کے باوجود لوگ ابھی بھی بجلی کی کمی کا سامنا کر رہے ہیں اور بجلی کی بندش جاری ہے۔ بلاول بھٹو زرداری اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ حکومتی دعوے عوام کے تجربات اور حقائق سے میل نہیں کھاتے۔ اس کے ذریعے وہ حکومت کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ وہ عوامی مسائل کے حل میں ناکام ہیں، اندر سے یہ سارے آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ بلاول اپنے اور اپنے خاندان کے لیے حکومت سے ہر مطالبہ منوا لیتے ہیں، مگر جہاں بات ہو عوام کی، وہ عوام کے سامنے عوام کی بات کر کے صرف ہمدردیاں بٹورتے ہیں اور سنجیدگی کے ساتھ عوامی مسائل جیسے لوڈ شیڈنگ اور مہنگائی پر حکومت سے کچھ بھی نہیں منواتے۔ انہیں اپنے ذاتی فائدے عوام کے فائدے سے زیادہ عزیز ہیں۔ بہرحال آج بلاول نے حکومت پر گرج برس کر بتایا کہ وہ تو اس حکومت کے ساتھ نہیں ہے، لگتا ہے ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے، اور بلاول کی تنقید بتا رہی ہے کہ اب اس حکومت کے جانے کا وقت نزدیک ہے۔ عمران خان کے دور حکومت میں میڈیا کی آزادی کے خلاف قانون سامنے آیا تو صحافی سڑکوں پر آ گئے۔ اس وقت کے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری صحافیوں کے ساتھ احتجاجی کیمپ میں تشریف لائے اور پیکا قانون کے خلاف کیا کہتے رہے اور آج کیا کر رہے ہیں۔ آج وہ خود اپنی توہین تک کے قوانین پاس کروا رہے ہیں جو بہت جلد ان کے گلے پڑیں گے، اور یہی بلاول جلد ہی ان قوانین کے خلاف بیان کرتے نظر آئیں گے۔ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب، ہو سکے تو مراد علی شاہ صاحب کو کہو کہ 1 سے 15 گریڈ والے افراد کا مسئلہ حل کریں۔ سید مراد علی شاہ صاحب نے 2023 میں غریب لوگوں کے لیے چوکیدار اور مالی اور مختلف جاب کے آرڈر نہیں دے سکے تھے۔ وہ نگران حکومت آنے سے 20 دن پہلے آرڈر دے رہے تھے، جس پر کورٹ نے اسٹے لگا دیا۔ بعد میں کورٹ نے بین ہٹانے کا آرڈر دیا ہوا ہے۔ اس بات کو 1 سال سے مزید وقت گزر گیا ہے، لیکن افسوس ابھی تک مراد علی شاہ صاحب پروسیس شروع نہیں کر رہے ہیں۔ لوگوں کی عمریں بڑھتی جا رہی ہیں، روز کورٹس کے نئے فیصلے چل رہے ہیں، بے روزگار لوگ ذہنی مریض بن چکے ہیں، لوگ خودکشیوں پر مجبور ہو رہے ہیں، مگر گریڈ 1 سے 15 والوں کے لیے مراد علی شاہ ناکام ایکٹر جاب نہیں کھو رہے۔ چلیں اب ابو کو نہیں بتایا، آپ کو بتایا ہے، اب نوکریوں پر پابندی ہٹا دیں اور غریب طبقے کی دعائیں سمیٹیں جو شاید اب آپ کے نصیب میں نہیں ہے۔ سندھ پاکستان کا وہی صوبہ ہے جہاں جاہل اور لاش اور پالیسی ساز بیٹھے ہوئے ہیں، جس کی مثال حالیہ سرکاری ملازمتوں میں بالائی عمر کی حد میں رعایت دینے کی پالیسی کا نوٹیفکیشن بھی ہے۔ دوسرے صوبوں میں سب سے پہلے ایج ریلیکسیشن پالیسی بنائی جاتی ہے جو تمام نوجوانوں کے لیے عام ہوتی ہے، پھر خالی اسامیوں پر بڑھتیاں ہوتی ہیں۔ عجیب بات ہے، محکمہ کی طرف سے عجیب سا نوٹیفکیشن نکلتا ہے کہ ہم عمر کی بالائی حد میں 2 سال تک رعایت دیں گے، پر وہ سب کے لیے عام نہیں ہوگی، وہ ہمارے خاص لوگوں کے لیے ہوگی جن کی سیکریٹریٹ میں پہنچ ہوگی۔ 5 سال رعایت بھی ہوگی مگر سب کے لیے نہیں، وہ بھی ہم پالیسی بنائیں گے۔ سندھ میں گورننس کا برا حال ہے، ان کی کوئی کل سیدھی نہیں ہے اور چلے ہیں تاجروں کو دمکانے۔ اگر آج محترمہ بے نظیر بھٹو زندہ ہوتی تو انہیں یہ دیکھ کر کتنا افسوس ہوتا کہ ان کی پارٹی نہ صرف فوجی عدالتوں کی حمایت کاری ہے بلکہ میڈیا پر پابندیوں کے سیاہ قوانین کے نفاذ میں بھی سہولت کار بن گئی۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے احتجاج پر اس بلاول کی پولیس نے حملہ کیا اور عورتوں کو مارا، ان کے کپڑے پھاڑے، اور یہ نظارہ سارے پاکستان نے سوشل میڈیا پر دیکھا۔ پیپلز پارٹی کی حکومت نے فسطائیت میں وفاق کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ بلوچ خواتین کے ساتھ یہ سلوک کر کے بلاول بھٹو نے ثابت کیا کہ وہ بھی اسی صف میں ہیں جس صف میں شہباز اور محسن انوار الحق کاکڑ کھڑے ہیں، اور یہ بے شرم باتیں اتنی بڑی بڑی کرتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ یہ سب ایک ہی باپ کے پیداوار ہیں۔ اس طرح کے ظالمانہ سلوک وہ بھی ایک عورت کے ساتھ شرم آنی چاہیے سندھ حکومت کو۔ اب اس بات کی شکایت بلاول سے کرنی ہے یا بلاول کے ابو سے شکایت کرنی ہے؟ کوئی یہ بھی بلاول سے پوچھ لے، پھر عوام کچھ کہے گی تو آپ کو شکایت ہوگی۔ نواب خیر بخش سے جب بے نظیر بھٹو بالاچ کے شہادت پر تعزیت کرنے آئی تو بے نظیر نے نواب صاحب کو کہا کہ آمریت کے دور میں ایسے واقعات ہوتے ہیں، تو نواب صاحب بے نظیر کے باپ کے دور میں بھی ایسا ہوا ہے، تو آج ذوالفقار کے نواسے کے دور میں وہی پالیسی جاری ہے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔